پشت زندان پر کوئی بی بی پشت زندان پر کوئی بی بی شب میں کرتی ہے گریا وہ زاری جیسے اس کی اجڑ گئی گودی جیسے اس کی اجڑ گئی جیسے اس کی اجڑ گئی گودی جیسے اس کی اجڑ گئی گودی اپنا بکھرا اے بال روتی ہے اپنا بکھرا اے بال روتی ہے کہہ کے بس اے لال رو کہہ کے بس ہاں بس ہاں اے راکا آ نہ ایک قیامت پہ اس کے رونے سے سب کو دقت دے شام والوں کو یہ شکایت دے کہہ دے باہر ناب وہ جایا کرے عشق زندہ نمی بہایا کرے چاہیے زخم ہی زخم بس ملا تجھ کو قطرے آ بنا دیا تجھ کو سب پیاسا کیا گیا تجھ کو سن کے اس کا کلام روتا ہے جب روتی ہے شام روتا ہے دربار نے مولا سے جاز سے فرمایا سماعت کر سونا چاہیے اے سن کے سجا دینے کا دربان کیا نکلنا یہاں سے ہے آسان بند رہتا ہے جب تیرا زندہ کوئی بی بی نکل نہ پائے پشت زندہ وہ کیسے جائے گی سماعت کریں گے بازار ہو یہاں سے ان شاء اللہ مسلم اے بولا دربان سچ ہے اے مولا پر سمجھ میں مجھے نہیں آتا یہ بھی سچ ہے کہ روتی ہے دکھیا جب آئے کی تو تو میں دکھاؤں گا سماج وہ قیامت آ گئی تو سورا چاہ جس گھڑی رات کا اندھیرا ہوا چھا
गया जब फिजा में सन्नाटा, आके दरबार ने कहा मौला जिसकी लूटी गई कमाई रोने वाली वो भी आई है, राम का मंदिर सोना चाहिए निया संभाले हुए अपने बालों पे खाके डाले हुए निकले जिंदा ने से तो नाले हुए मौला सच्चा उस बीबी के करीब पहुंचे समाज करेंगे तो सौरा चाहिए मुसाफ कड़ी पे दिया संभाले हुए अपने बालों पे खाके डाले हुए निकले जिंदा निसे तो नाले हुए रोके सज्जा दिने कहा बीबी किसका पढ़ती वो मौसिया बीबी किसका पढ़ती वो मौसिया बीबी समाज करे तो सो राजा मेरे बाबा का नाम लेती हो या हुसैनिया हुसैन कहती हो जब तुम इतना दर्द दे लेती हो समाज करेंगे हमको माता सोना चाहिए ए हम तो खुद ही सताए जाते हैं कैद गम में रुलाए जाते हैं सो गए गाए जाते हैं तो खुद ही सताए जाते कैद गम में रुलाए जाते सो गए तो उठाए जाते नगजा दराए देते सजाए देते हैं शहजादी ने जब मौला सज्जाद का बैन सुना कयामत आ गई कि सोना चाहिए इंशाल्लाह मुसाब होंगे बोली सहरा कि मेरे लाल सुनो मुझको पहचान मेरा हाल सुनो ओ रही मैं क्यों डाल सुनो मेरे लाल तूने पहचाना पहचान मैं कौन मैं ना हुसैन का नाम लू तो कौन लेगा मैं अपने लाल को ना रोऊं तो कौन रोएगा मेरे लाल मुझे पहचान समाज करने तो सोना चाहिए बोली जहरा कि मेरे लाल सुनो
तुझको पहचानो मेरा हाल सुनो, हो रही हूँ मैं क्यों निगाल सुनो। फखरे मरियम रसूल दादी है, मेरे राम तेरी दादिन हो, सुन के सजाद आप दीदा हुए, अश्क आंखों में रुक नहीं पाए, साथ बीबी तो वो भी रोने लगे। रोके सजाद ने कहा उजर गया दादी, आपका घर उजर गया दादी, आपका घर उजर गया दादी। बोली शफ़क़त ये फातिमा ज़हरा, मैं तेरे साथ हूँ बेटा, मैं न रोऊं तो कौन रोएगा। क्यों ना वो अपनी जान खोएगा जिसका कुनबा असीर होएगा, जिंदा पर कोई भी।